सो फाइनली जी, अभी तक की इतलात के मुताबिक जब तक ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सीज़ फायर एग्रीमेंट जो है वो हुआ है और इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है उन्होंने इंटरवीन किया है बीच में। एज़ ऑलवेज़ USA, अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट आया जिसके बाद उन्होंने दोनों जो ममालिक हैं, कमेटी होती है, उनसे रब्ता किया और उन्होंने सीज़ फायर एग्रीमेंट जो है वो करवा दिया है। और अभी तक के मुताबिक, या अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो कोई किसी किस्म का थ्रेट नहीं है, बल्कि कुछ ऐसी ख़बरें, कुछ ऐसे कमेंट्स, कुछ ऐसी न्यूज़ लाजमी आ रही थी कि जी सीज़ फायर एग्रीमेंट दोबारा से वायलेट किया जा रहा है। और वो इंडिया वाले कह रहे हैं कि पाकिस्तान वायलेट कर रहा है LOC के ऊपर, और पाकिस्तान वाले कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो उन्होंने दोबारा से वायलेट करनी शुरू कर दी है। और ये अब दोबारा से एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात जो है वो लगने शुरू हो गए हैं। लेकिन एक जो अच्छी चीज़ है वो ये है कि जो हम कुछ दिनों से काफ़ी ये चीज़ फ़ील कर रहे थे कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस खित्ते में उसकी इन्वॉल्वमेंट इस हद तक, इस सेंस में होनी चाहिए कि इनको कोई रोकने वाला हो या इन दोनों के दरमियान कोई बात करने वाला हो और इनकी सुलह सफाई को करवाने वाला हो। क्योंकि ये जंग जो थी, ये आपको भी पता था, ये मुझे भी पता था, जो बंदा भी चाहे वो जंग के हक़ में ही था, उसको भी इस चीज़ का बहुत अच्छे से अंदाज़ा था कि ये जो जंग है या ये जो माहौल जो बनता जा रहा है, ये आने वाले टाइम में, वक्त में, ना आने वाली नस्लों के लिए ये बेहतर था, ना हमारे लिए बेहतर था। और उसकी इम्पोर्टेंस का आपको पता है कि इससे क्या क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते थे। और ये कोई आम लड़ाई तो थी नहीं किसी ऐसे ग्रुप के दरमियान कि जहाँ पे एक दूसरे को गालियाँ दे लीं और चलो वो गन्स का इस्तेमाल कर लिया। दोनों जो है वो न्यूक्लियर पावर भी हैं। और मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जिसके अंदर बड़ी डिटेल में मैंने एक एनालिसिस भी किया था कि जी ये न्यूक्लियर पावर जो है अब आजकल की दुनिया में सिर्फ एक बटन के जो है वो दूरी के ऊपर जो है वो सारी गेम है। और अगर वो बटन दबा दिया जाए या वो एक जंग उस तरफ चली जाए तो ये तो लम्हों के अंदर जो है वो इंसान, जानदार जितने भी हैं वो भस्म हो जाएं, वो हवा में उड़ जाएं राख बन के। और ना आपको कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नज़र आएगी, ना आपको ये मौका मिलेगा कि आप स्टेटस उस पर कुछ लगाएं, ना आपको ये पता चलेगा कि दूसरे मुल्क में क्या हुआ है। आज सुबह जो है वो 5 बजे के करीब जो है पाकिस्तान आर्मी की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया जो कि जवाब था ये 4-5 दिन से ड्रोन की सूरत में। और वो जो मिसाइल्स जो थे वो फेंके जा रहे थे पाकिस्तान के डिफरेंट लोकेशन के ऊपर, उनके जवाब में पाकिस्तान ने आज कार्रवाई की थी। और वो लोगों को पता भी चला, पूरी दुनिया में उसका एक मैसेज गया और उनको ये भी अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान को ताकत के ज़ोर पे दबाया नहीं जा सकता। और इससे एक चीज़ और साबित हो गई है कि पाकिस्तान जो है वो अपनी ये जो बॉर्डर्स हैं, एक्सटर्नल जो अफेयर्स हैं या जो इसको बॉर्डर्स हैं, उनको लेके वो इनमें इनकम्पिटेंट नहीं है, वो पूरी ताकत रखता है। और जो भी पाकिस्तान एयर फोर्स के हमारे नौजवान थे जो वहाँ पे जाके बाकायदा उनके एयर जो बेसिस थे उनको उन्होंने धमाकों से उड़ाया है और वहाँ पे उनको डिस्ट्रॉय करके आए हैं, वो भी सही सलामत सारे वापस आ गए। और आपने देखा कि इंडिया के जो ड्रोन्स थे या उनकी तरफ से जो चीज़ें यहाँ पे पाकिस्तान की सरहद में दाखिल हुई, उनका भी क्या हाल हुआ है ये पूरी दुनिया ने देखा। और ख़ैर ये वक्त ऐसा नहीं है कि हम किसी की जीत और किसी का हार का जो है हम फैसला करें, और ना ही हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान जो है वो ज़्यादा ताकतवर है, ना हम ये कह सकते हैं कि इंडिया ज़्यादा ताकतवर है। जो समझने की बात है वो ये है कि दोनों कंट्रीज़ जो हैं वो इतनी ताकतवर हैं कि ये एक दूसरे को तबाह बर्बाद कर सकती हैं। और ये इस खित्ते के लिए भी, और पूरी दुनिया जो है इस खित्ते के अंदर इस तरह की चीज़ होना, इसका मतलब है कि पूरी दुनिया के अंदर जो है बिगाड़ पैदा हो रहा है। और इस खित्ते की इंपॉर्टेंस का भी सबको पता है, वहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं उनको भी इस चीज़ का अंदाज़ा है, यहाँ पे जो हमारे रहने वाले लोग हैं उनको भी इस चीज़ का अंदाज़ा है। एक चीज़ और यहाँ पे एक्सपोज हो गई इन दोनों की जंग में, और वो ये थी कि इंडियंस खुद इस चीज़ को भी मान रहे हैं। उनके अपने जो यूट्यूबर्स हैं या जो एनालिटिक्स को देखते हैं, जो सेंसिबल एंकर पर्सनस हैं, उन्होंने एक्सपोज़ किया अपनी मीडिया को कि वहाँ पे कुछ ऐसे लोग, कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो शायद जंग करवाने की फेवर में हैं और वो गलत न्यूज़ और वो बड़ा पोर्ट्रे करके मैनिपुलेटिव वे के अंदर वो इंडियंस जो लोग हैं, सिटीज़न जो उनके सिविलियंस हैं, उन तक वो ऐसी ख़बरें पहुँचाते रहे जो कि यहाँ पे हो ही नहीं रहा था। यानी इंडिया के मुताबिक तो पाकिस्तान बिल्कुल जल के राख हो गया था, लाहौर पे भी कब्ज़ा हो गया था, कराची पे भी कब्ज़ा हो गया था, और वो हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं आसिम मुनीर साहब को भी उन्होंने पकड़ लिया था। तो उनके मुताबिक, जबकि पाकिस्तान के अंदर भी कुछ ऐसे चैनल्स और कुछ ऐसे सोशल मीडिया पेजेस जिनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता, और वो भी गलत जो है वो फेक न्यूज़ बिल्कुल फैला रहे थे। और आप देखें AI के इस दौर में फुटेजेस कुछ ऐसी इस्तेमाल होती नहीं जो कि इस
جن کا لینا دینا تھا ہی نہیں نا انڈیا اور پاکستان سے، اور ان کو بھی شیئر کیا جا رہا تھا، اور اس طرف سے بھی بڑی غلط انٹرپریٹیشن ہوتی رہی، اور بری طرح میڈیا اور اس کا رول جو ہے وہ بہت ایکسپوز ہوا سٹنگ گورنمنٹ کا، کہ کس طرح سے اپنے فائدے کے لیے اس چیز کو استعمال کیا جاتا ہے میڈیا کو اور چینلز کو۔ لیکن جو ایک اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ فی الحال سیز فائر ایگریمنٹ ہوا ہے، ابھی کب تک چلتا ہے یہ، وہ غزہ اور پیلسٹائن یا اسرائیل کی طرح بھی یہی اگر ہوتا ہے تو اس کا ابھی کوئی اندازہ نہیں ہے، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، یا آگے جا کے کیا بات چیت ہوتی ہے، لیکن ابھی تک کے مطابق جو ہے، ابھی اس وقت کے مطابق فی الحال سیز فائر ایگریمنٹ ہے، اور تھوڑا سا سکون ضرور ملا ہے، کیونکہ چاہے آپ طاقتور ہوں نہ ہوں، لیکن ایک چیز سے آپ ایگری کریں گے کہ ان سب چیزوں میں جو ہے وہ عام انسان بہت زیادہ ڈسٹرب تھا، ٹھیک ہے، اور آپ نے دیکھا کہ اس سارے چیز کے اندر جو جانیں گئیں لوگوں کی، اس کے اندر بھی سویلینز تھے، عام آدمی جو تھا، جو غریب کا بچہ تھا وہ مارا گیا، وہاں پہ بھی انڈیا میں جو پہلگام میں ہوا وہاں سے آپ شروع ہو جائیں اور آج کے دن تک جتنا نقصان ہوا، کتنا پیسہ اس پہ ضائع ہوا، اور کتنی انرجی ضائع ہوئی، کتنی ٹینشن جو ہے وہ اس خطے کے اندر پیدا ہوئی، اور کتنا بزنس اور کتنا کچھ ڈسٹرب ہوا دونوں سٹیٹس کے درمیان۔ اسی لیے جنگوں کو کبھی بھی فیور نہیں کیا جاتا، اور اسی لیے جو ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ ہم دونوں جو کنٹریز ہیں وہ اس چیز کو افورڈ نہیں کرتے ہیں، لیکن فی الحال یہی اچھی خبر ہے کہ دونوں کے درمیان ایگریمنٹ ہوا ہے۔ اگین سورسز یہی ہیں، یہی چینلز ہیں، یہی آگے بھی رہیں گے، ان کی مرضی ہے کہ انہوں نے آپ کو کیا دکھانا ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر جو چیزیں آتی ہیں وہ کسی حد تک سچ ہوتی ہیں، جیسے CNN یا دوسرے جو نیوز چینلز ہیں، تو یا ویب سائٹ ہے، آپ ان کی وزٹ کر لیا کریں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا سچ ہے اور کیا سچ نہیں ہے۔ لیکن ابھی جو ہے وہ صرف اس چیز پہ ریلائی کیا بھی نہیں جا سکتا کہ سیز فائر ایگریمنٹ بہت سارے ہوتے رہے ہیں، یہ صرف ایک بریک ہوتی ہے، سمجھ لیں ایک انہوں نے ریسٹ کا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جس پہ ان کو بھی سوچنے کا موقع مل جاتا ہے، ان کو اسٹریٹجی بنانے کا موقع مل جاتا ہے، اور پاکستان کی طرف سے بھی یہ چیزیں شاید ہو رہی ہوں گی، اور آگے جا کے کیا ہوتا ہے یہ کسی کو بھی نہیں پتہ ہے، لیکن صرف دعا کی جا سکتی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ جو ایک جنگ کا ماحول ہے، یا آگے جا کے بھی اگر کوئی اس طرح کا مسئلہ ہوتا ہے تو ہمیں اس سے دور رکھے، ہمیں حفظ و ایمان میں رکھے، اور تکبر کسی کو بھی جو ہے وہ کسی کے اوپر بھی نہیں جچتا ہے، یہ کوئی بھی دعویٰ نہیں کر سکتا ہے کہ وہ زیادہ طاقتور ہے، طاقتور صرف اللہ کی ذات ہوتی ہے، اور اس سے پناہ مانگنا چاہیے ہمیں، اور ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، اور ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ آنے والا جو وقت ہے وہ ایک امن کے ساتھ ہم لوگ زندگی گزاریں، سکون کے ساتھ ہماری نسلیں جو ہیں وہ زندگی گزاریں، اور کسی قسم کا یہ جو اس طرح کے کنٹری سے کانفلکٹ ہوتے ہیں اس میں نہ جائیں، کیونکہ یہ آپ کو پوری زندگی اور آنے والی نسلوں کی اس کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور یہ پاکستان انڈیا کا جو بھی کانفلکٹ چل رہی ہے جلد از جلد جو ہے وہ اس کا پراپر بیٹھ کے، چاہے اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی بیٹھے ملے جو بھی، لیکن اس معاملے کے اندر انٹروین کرے وہ، اور دونوں کے درمیان کوئی ایسا معاملہ ہو، دونوں کے درمیان کوئی ایسا میٹر ہو جو کہ سلوشن کی طرف جائے یا ریزولو ہو یہ جو کانفلکٹ ہے، ادروائز ہم لوگ پیچھے رہ جائیں گے، اور کوئی بھی انسان چاہے وہ انڈیا میں ہے چاہے وہ پاکستان میں ہے، وہ امن کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔